क्या कोई ऐसा ब्लैक मैजिक भी होता है जिससे किसी इंसान को ज़ॉम्बी में चेंज किया जा सके? मूवी की शुरुआत में कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स को दिखाया जाता है जो किसी जंगल में पिकनिक मनाने आए थे, क्योंकि फिलहाल उनकी सेमेस्टर ब्रेक चल रही थी और उनके सारे टीचर्स छुट्टियों पर गए थे। इन लड़कों के नाम थे वरी, सैम, एडली, निक और किचिक, जबकि उनके साथ एडली की बहन आलिया और उसकी दोस्त कक फिजा भी थी। कॉलेज में कामयाब नाम की औरत अपनी वैन में कॉलेज की कैंटीन का सामान पहुंचाने आती है। वो कॉलेज के वॉचमैन को बताती है कि पास के गांव के बहुत से लोग पोजेस्ड हो गए हैं, न जाने कैसे। वो अभी बात कर ही रहे थे कि वॉचमैन के पास से उस कॉलेज का एक टीचर सर नाजमी गुजरता है। सर नाजमी का और उनकी फैमिली का कुछ दिन पहले एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उसकी बीवी बच्चे मर गए, लेकिन सर नाजमी बच गए और उनकी एक बाजू फ्रैक्चर्ड हो गई। फिर कामयाब वहाँ से चली जाती है। सर नाजमी प्रिंसिपल के रूम में जाता है। प्रिंसिपल उसे 27 स्टूडेंट्स की लिस्ट पकड़ाता है और कहता है कि तुम्हें इन स्टूडेंट्स का आज रात को ख्याल रखना है। जंगल में वरी अपने कैमरा से जंगल की पिक्चर्स लेता हुआ आगे निकल जाता है। अचानक उसके पाँव के नीचे एक शीशे की बोतल आती है। जब वरी उसे खोलता है तो उसमें से एक अजीब सा धुआं निकलता है और वो नीचे गिरकर टूट जाती है। इसमें से एक लकड़ी से बनी क्रेपी सी डोल निकलती है और बहुत सा काला पानी निकलता है, जैसे वो कोई ब्लैक मैजिक की बोतल हो। वरी को उसके दोस्त बुलाते हैं, इसीलिए वरी वहाँ से चला जाता है। लेकिन तभी हम उस जगह एक पेड़ को देखते हैं जहाँ ब्लैक मैजिक की बहुत सारी बोतल्स और बहुत सारा सामान पड़ा था और उस पेड़ पर खून के साथ कुछ मंत्र लिखे हुए थे। फिर वो सब स्टूडेंट्स अपने हॉस्टल जाते हैं जहाँ मेन गेट पर ताला लगा था, इसीलिए वो सब पिछले दरवाजे से हॉस्टल के अंदर चले जाते हैं। फिजा और आलिया सब लड़कों को हॉस्टल छोड़कर घर वापस जाने के लिए निकल जाती हैं। चलते हुए वरी को एक कमरे की विंडो से अजीब सी आवाजें आती हैं, जैसे कोई उसे पुकार रहा हो। लेकिन जब वो लाइट जलाकर देखता है तो उस कमरे में कोई भी नहीं था। जब सब स्टूडेंट्स अपने डॉर्म में पहुंचते हैं तो सामने सर नाजमी उन्हें पकड़ लेते हैं। वो उन्हें बगैर पूछे बाहर जाने के लिए पनिश करते हैं और कहते हैं कि तुम सब बाथरूम की सफाई करोगे। बाथरूम में सफाई करते हुए अचानक बिजली चली जाती है। परी को फिर से वही डरावनी आवाजें सुनाई देती हैं और फिर उसे एक खून की वॉमिट होती है। एडली और बाकी दोस्त उसे उठाकर डॉर्म में ले जाते हैं और बेड पर लेटा देते हैं। एडली कहता है कि वरी को बहुत तेज फीवर है, इसीलिए मैं सर नाजमी से मेडिसिन लेकर आता हूँ। सर नाजमी वॉचमैन के पास जाकर बिजली का पूछता है। वॉचमैन कहता है कि लाइटनिंग की वजह से बिजली चली गई और इलेक्ट्रिशियन भी सुबह तक ही आएंगे। एडली सर नाजमी के पास पहुँचता है और जाकर वरी की हालत के बारे में बताता है। इधर डॉर्म में वरी को झटके लगते हैं और वो पोजेस्ड हो जाता है क्योंकि उसने वो ब्लैक मैजिक वाली बोतल खोली थी। वरी निक को जोर से पीछे धकेलता है जिससे निक के सर पर चोट आती है और वो बेहोश हो जाता है। वो बाकी सब दोस्तों पर भी हमला करने लगता है, पर तभी सर नाजमी वहाँ आते हैं और वरी उन्हें देखकर भाग जाता है। अब सब लोग सर नाजमी के कमरे में जाते हैं। सर नाजमी कहते हैं कि पावर कट होने की वजह से मेरा मोबाइल की बैटरी लो हो गई है और वो डेड है। बाकी सबके मोबाइल भी बंद थे, लेकिन एडली कहता है कि मेरे मोबाइल में बैटरी है लेकिन नेटवर्क नहीं है। नेटवर्क के लिए हमें ऊपर वाले फ्लोर पर जाना होगा। इसीलिए सर नाजमी और एडली रूम से बाहर जाते हैं, जबकि सैम, किचिक और निक उसी रूम में थे। दूसरी तरफ वरी हॉस्टल के दूसरे स्टूडेंट्स पर हमला करके उन्हें अपने जैसा बना रहा था। नाजमी और एडली जब ऊपर वाले फ्लोर पर जा रहे थे तब उन्हें किसी रूम से किसी के चीखने की आवाज आती है। इसीलिए सर नाजमी एडली को ऊपर वाले फ्लोर पर भेज देते हैं और खुद उसी रूम में चले जाते हैं। छत पर जाकर एडली के मोबाइल में नेटवर्क आ जाता है, इसीलिए वो आलिया को कॉल करके बताता है कि तुम यहाँ आ जाओ कि हम सब मुसीबत में हैं। इसीलिए आलिया और कक फिजा अपनी वैन को हॉस्टल की तरफ मोड़ देते हैं। इधर सर नाजमी जब उस कमरे में जाकर देखते हैं तो वहाँ 3 स्टूडेंट्स पोजेस्ड होकर ज़ॉम्बीज बन गए थे और किसी दूसरे स्टूडेंट्स को मारकर उसकी लाश को खा रहे थे। सर नाजमी को देखकर एक स्टूडेंट उनकी तरफ भागता है, पर सर नाजमी बाहर भाग जाते हैं और छुप जाते हैं। सर नाजमी देखते हैं कि बाहर ग्राउंड फ्लोर पर सभी पोजेस्ड स्टूडेंट्स वरी के सामने अपने सर झुका रहे थे, जैसे वरी उन सबका लीडर हो। सर नाजमी छुपकर वहाँ से निकल जाते हैं। इधर जब एडली की कॉल कट होती है तो अचानक वरी उस पर हमला कर देता है
اور اسے کاٹ لیتا ہے، پر پھر ایڈلی کے ہاتھ ایک چاقو آتا ہے اور وہ وری کو اسے سٹیپ کرتا ہے، جس سے وری بے ہوش ہو جاتا ہے۔ ایڈلی کا موبائل بھی ٹوٹ جاتا ہے، پھر ایڈلی واپس سر ناظمی کے کمرے میں چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف وری کو ہوش آ جاتا ہے اور وہ اٹھ کر دیوار پر خون سے کچھ لکھنے لگتا ہے اور ایک آنکھ کا نشان بھی بناتا ہے۔ ایڈلی باقی سب دوستوں کو بتاتا ہے کہ وری نے مجھے کاٹ لیا، لیکن میں نے اس پر چاقو سے حملہ کیا، اب نہ جانے وہ مر گیا ہے یا زندہ ہے۔ نک کو بھی ہوش آ جاتا ہے۔ کاک، فضا اور عالیہ گیٹ پر پہنچتی ہیں، لیکن گیٹ بند تھا۔ کچک ایڈلی سے کہتا ہے کہ اگر تمہاری بہن آ بھی گئی وہ اندر کیسے آئے گی، کیونکہ گیٹ پر تو لاک لگا ہوا ہے اور گارڈ بھی سو رہا ہوگا، اسی لیے ہمیں گیٹ کھولنا ہوگا۔ کچک اور ایڈلی گیٹ کھولنے کے لیے کمرے سے باہر نکل جاتے ہیں۔ سر ناظمی چھپتے چھپاتے ایک کمرے میں جاتے ہیں جہاں انہیں واچ مین ملتا ہے، جو بتاتا ہے کہ مجھ پر ایک پوزیس اسٹوڈنٹ نے حملہ کیا اور میں نے اسے مار ڈالا۔ وری کے دیوار پر منتر لکھنے کی وجہ سے ایڈلی کے سر میں درد ہونے لگتا ہے۔ کچک گارڈ کے روم سے چابی ڈھونڈنے لگتا ہے۔ ایڈلی کہتا ہے کہ میں اب کچھ دیر بعد ان کے جیسا ہو جاؤں گا، اسی لیے وہ کچک کو وہاں چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ باہر کچھ اسٹوڈنٹس اس کی طرف بھاگتے ہیں، پر اسے کچھ کہے بغیر ہی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ عالیہ اور کک فضا پیچھے والے گیٹ سے اندر آ جاتی ہیں۔ فٹ بال فیلڈ پر انہیں ایک اسٹوڈنٹ دکھتا ہے۔ جب وہ اس کے پاس جا کر ایڈلی کے بارے میں پوچھتی ہیں تو وہ اسٹوڈنٹ ان پر حملہ کرنے لگتا ہے، کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ پوزیسڈ تھا۔ سر ناظمی اور واچ مین عالیہ اور کک فضا کی چیخیں سن کر ان کے بچانے کے لیے آتے ہیں اور اس اسٹوڈنٹ کے منہ پر لائٹ مار کر اسے وہاں سے بھگا دیتے ہیں۔ ایڈلی گیٹ پر عالیہ کی وین دیکھتا ہے اور لیکن اب وہ بدلنے لگا تھا۔ سر ناظمی عالیہ اور کیک فضا کو لے کر اپنے کمرے میں جاتا ہے جہاں ایڈلی کے باقی دوست تھے۔ کچک بھی وہاں آ کر بتاتا ہے کہ ایڈلی بھی اب پوزیسڈ ہو چکا ہے۔ کک فضا کہتی ہے کہ میری وین کی چابی میرے بیگ میں ہے جو فٹ بال فیلڈ پر اس اسٹوڈنٹ نے کھینچ لیا۔ سر ناظمی کہتے ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹ لائٹ کو برداشت نہیں کر سکتے۔ واچ مین کہتا ہے کہ کالج میں ایک پرانا جنریٹر ہے، پر نہ جانے وہ چلے گا بھی کہ نہیں۔ کک فضا کہتی ہے کہ میں جنریٹر ٹھیک کر سکتی ہوں، بس مجھے پیٹرول اور ٹول باکس لا کر دو۔ چک کہتا ہے کہ پیٹرول اور ٹول باکس کالج کی ورک شاپ سے ملے گا۔ سر ناظمی کہتے ہیں کہ ہم سب لوگ الگ ہو کر جاتے ہیں تاکہ وہ ہمارا پتہ نہ لگا سکیں۔ واچ مین اور کک فضا جنریٹر والے روم میں جاتے ہیں، جبکہ سیم اور کچک ورک شاپ میں اور سر ناظمی اور عالیہ اوپر والے فلور میں جاتے ہیں تاکہ عالیہ کے موبائل میں کسی کو مدد پکارنے کے لیے کال کر سکیں۔ دوسری طرف ایڈلی اب بہت زیادہ تکلیف میں ایک کمرے میں جاتا ہے جہاں وری بالکل ٹھیک کھڑا تھا۔ وہ ایڈلی سے کہتا ہے کہ میں تمہیں ٹھیک کر دوں گا، تم اپنی آنکھیں بند کرو اور مجھ پر بھروسہ کرو۔ جب ایڈلی آنکھیں بند کرتا ہے تو وری کچھ منتر پڑھ کر اس کے منہ پر کچھ نشان بناتا ہے اور اسے بھی پوزیسڈ کر کے زومبی بنا دیتا ہے۔ واچ مین اور کک فضا جنریٹر شیڈ تک پہنچ جاتے ہیں اور اندر جا کر دروازہ بند کر لیتے ہیں۔ کچک اور سیم ورک شاپ جا کر پیٹرول اور ٹول باکس نکالتے ہیں۔ سیم دروازے پر کھڑا ہوتا ہے کہ تبھی وہ دیکھتا ہے کہ کچھ پوزیس اسٹوڈنٹس اس کی طرف آ رہے ہیں۔ وہ کچک کو وہیں اکیلا چھوڑ کر ناظمی کے کمرے میں بھاگ جاتا ہے۔ کچک پیٹرول اور ٹول باکس لے کر اس کمرے سے نکل جاتا ہے۔ عالیہ اور سر ناظمی اوپر والے فلور پر جاتے ہیں۔ سیم کمرے میں آ کر نک سے کہتا ہے کہ کچک مر چکا ہے، ہمیں اگر اپنی جان بچانی ہے تو یہاں سے بھاگنا ہوگا۔ اوپر فلور پر ایڈلی عالیہ اور سر ناظمی پر حملہ کر دیتا ہے کیونکہ وہ بھی اب پوزیسڈ تھا۔ وہ عالیہ کا گلا دباتا ہے، لیکن عالیہ کو دیکھ کر وہ ہوش میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ موم ڈیڈ کا خیال رکھنا۔ پھر وہ چھت سے کود کر اپنی جان دے دیتا ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ پوزیشن میں آ کر وہ اپنی بہن کو مار ڈالے۔ عالیہ اسے دیکھ کر چیختی ہے، جسے سن کر سارے پوزیس اسٹوڈنٹس اوپر آ جاتے ہیں۔ سر ناظمی اور عالیہ کسی طرح وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ سیم نک کو دھوکے سے گراؤنڈ فیلڈ پر بھگاتا ہے تاکہ سب پوزیس اسٹوڈنٹس کا دھیان نک پر جائے اور وہ خود وہاں سے بھاگ جائے، لیکن وہ سب نک اور سیم دونوں کو مار دیتے ہیں۔ کچک پیٹرول اور ٹول باکس لے کر جنریٹر شیڈ تک جاتا ہے، لیکن بہت سے پوزیس اسٹوڈنٹس اس شیڈ کے پیچھے بھاگتے ہیں اور واچ مین کو مار ڈالتے ہیں۔ سر ناظمی اور عالیہ کچن کا دروازہ کھول کر اندر جانے لگتے ہیں، پر تبھی ایک اسٹوڈنٹ ناظمی کے ہاتھ پر کاٹ لیتا ہے۔ سبھی پوزیس اسٹوڈنٹس کچن کو گھیر کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تبھی وری وہاں آ کر ناظمی سے کہتا ہے کہ میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں، میں تمہاری فیملی کے بارے میں جانتا ہوں کہ وہ کیسے مرے، اسی لیے میں تمہیں اس درد سے نجات دلانے آیا ہوں۔ پھر سر ناظمی
नाज़मी आलिया को उस एक्सीडेंट के बारे में बताता है। वरी नाज़मी को उसकी बीवी के झूठे विजन्स दिखाता है जो उसे अपनी तरफ बुला रही थी। जब नाज़मी उसे हाथ लगाता है तो वो एक चुड़ैल में बदल जाती है। फिर नाज़मी आलिया को एक सीक्रेट दरवाजे से बाहर निकाल देते हैं क्योंकि वो जानते थे कि कुछ देर बाद वो भी पोजेस्ड हो जाएंगे। फिर नाज़मी किचन में पड़े गैस सिलेंडर को खोल देता है और खुद एक चेयर पर लाइटर लेकर बैठ जाता है। तब पोजेस्ड स्टूडेंट्स जब दरवाजा और खिड़कियां तोड़कर अंदर आते हैं तो उनका लीडर बरी भी अंदर आ जाता है। तभी नाज़मी उस लाइटर को जलाकर ऑन करता है जिससे किचन में एक बड़ा धमाका होता है। दूसरी तरफ कात फिजा जनरेटर को ठीक करके ऑन कर लेती है जिससे बिजली चल जाती है और सब पोजेस्ड स्टूडेंट्स मर जाते हैं। इस कॉलेज में सिर्फ किचित कक फिजा और आलिया बचे थे। मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम देखते हैं कि वरी अब हॉस्पिटल में था और इंजर्ड था। अचानक उसकी आंख खुलती है जो हिंट था कि वरी अब फिर से लोगों को पोजेस्ट करेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।